बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शौक भी इंशाल्लाह ठीक होगा। एक रिक्वेस्ट करनी है मैंने अपने दोस्तों को जो तीतर ख़रीदते हैं और जो दोस्त मेरे भाई तीतर सेल करते हैं। यार एक चीज़ है, देखें अब हम यूट्यूब पे दोस्तों की रहनुमाई करते हैं शौक के हवाले से, तो अब व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ है। तो यकीन मारें ऐसे दोस्तों के कमेंट्स आते हैं, वो तीतरों की पिक्चर भेजते हैं या तीतरों की वीडियो भेजते हैं। पहले तो उनके कमेंट्स आते हैं कि जानी भाई हमारा तीतर उछलता बहुत है यार, डर बहुत है उसमें, बेतहाशा डर है। ठीक है, तो कपड़ा जब उतारते हैं तो वो उछलना शुरू कर देता है। तो मैं उनसे कहता हूँ कि यार वीडियो को बना के भेजें या उसकी तस्वीर बना के भेजें, मुझे अच्छी तरह नज़र आए वो। तो जब देखते हैं तो बड़ा दिल जो है ना वो टूटता है, दिल परेशान भी होता है। यार हम थोड़े से अपने पैसों की खातर, थोड़े से पैसों की खातर अगले बंदे की तबाही ला देते हैं। यार मैं उन दोस्तों को शौकीन नहीं समझता यार, शौकीन मानता ही नहीं हूँ कि जो किसी के साथ दो नंबरी करता है, धोखा करता है। यार आप कैसे शौकीन हैं? आप खुद शौकीन हैं, शौक करते हैं, तो आप किसी को किस तरह गलत चीज़ दे सकते हैं? यार मेरी रिक्वेस्ट ये है दोस्तों कि यार देखा सोचा करें, जिस चीज़ के आपने पैसे लिए हैं कम से कम उन दोस्तों को वो चीज़ पहुँचाएं यार। ठीक है, वो खा मेरे पंजाब के भाई हैं, वो खा मेरे सिंध के भाई हैं, वो खा मेरे बलूचिस्तान के भाई हैं, वो खा मेरे सरहद के खैबर पख्तूनख्वा के भाई हैं। ठीक है, तो देखें अभी कितने मुझे मैसेज माशाल्लाह आते हैं, वीडियो भी आती हैं। और तीतरों की जब हालत देखते हैं यार, और बंदा कहता है कि यार मैंने तो 15,000 इसका भरा, मैंने 20,000 इसका भरा, मैंने 25,000 इसका भरा, यार मैंने ये 30 का लिया। यार कम से कम उनको यार चीज़ तो वो दो जितने उन्होंने पैसे खर्च किए हैं। तो मेरा रिकॉर्ड है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से, जो पुराने मेरे साथ सब्सक्राइबर चले आ रहे हैं, मेरे व्यूवर चले आ रहे हैं, उनको पता होगा। काफ़ी कहते हैं कि जानी भाई हमें आप पर अतमाद है, आप हमें को तीतर लेके दें। ठीक है, मैं इस चीज़ से डर जाता हूँ आगे कि यार कुछ मसरूफियात भी होती है, दिल तो काफ़ी दुखता है। तो देखें यार शौक में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है, देखें आप मुनाफा लें, अपना चीज़ अच्छी दें उसको, उससे मुनाफा लें। उसको कहें यार मैंने ये 20 का लिया या 25 की लिया, मैंने यार 5,000 इसके ऊपर लेना, तीतर आपको अच्छा दूंगा। ठीक है, तीतर गलत नहीं होगा। तो वो अब ऐसे बंदे हैं। ठीक है, और जो दोस्त भाई ख़रीदते हैं उनको भी मैं थोड़ा गाइड करना चाहता हूँ। आप तीतर की सबसे पहले तो टांगें देखा करें यार। ठीक है, अगर बिल्कुल सुर्ख हैं तो वो तीतर आप बिल्कुल ना लें। ठीक है जी, जिसकी टांगें बिल्कुल सुर्ख हैं वो पक्का जंगली है, बड़ा पकड़ा हुआ है, तो आप अजाब में आ जाएंगे। ठीक तो हो जाते हैं लेकिन उसमें टाइम लगता है, आप भी परेशान होते हैं। और बाज़ों का ये होता है कि देखें यार एक चीज़ और भी है कि जब कोई तीतर खरीद के गया, वो घर उसमें रखा है, उसने कपड़ा उसका उतारा, उसने तो डरना ही डरना है, वो जंगली है, बड़ा पकड़ा हुआ है। तो वो बच्चों के ऊपर भी चलाना, घर के ऊपर भी चलाना कि पता नहीं बच्चों से डर गया यार। ठीक है, तो ये चीज़ मुझे मुनासिब नहीं लगती मेरे भाई। मैं आप दोस्तों से भी रिक्वेस्ट करता हूँ जो भाई सेल परचेज का काम करते हैं उनको सीधा बताएं कि यार ये जंगली है, इसने डरना ही डरना। ठीक है, इसका तरीकाकार ये है कि आपने थोड़ा थोड़ा इसका बुग उतारना है, इसको आपने घुमाना फिराना है, ये आस्ता आस्ता इंशाल्लाह टिक जाएगा। तो उन्हें ये ना कहेंगे यार, देखें हर बंदा, जो बंदा भी तीतर लेता है ना, चाहे मैं हूँ, तो मैं कहता हूँ यार ये बोल पड़े, मैं अभी लेके आऊँ यार, अभी ये मुझे आवाज़ सुना दे। शौक तो यही है ना, काले तीतर का जो शौक रखने वाला बंदा है वो तो कहता है इधर से मैंने तीतर लिया, इधर से मुझे आवाज़ सुनाए, ये मस्ती करे, ये काम करे, फलां काम करे। तो देखें अभी काफ़ी बंदे जो हैं वो मेरे साथ व्हाट्सएप पे भी अटैच हैं, तो वो जब भेजते हैं ना वीडियो वगैरह, तो यकीन मारें 90% 90% लोग बेचारे ठगे जाते हैं। ठीक है, जिनको पता ही नहीं है। तो मेहरबानी है लेने वाला भी देखे, वो थोड़ा पूछ ले किसी से जो तजर्बाकार है, जिस पे एतमाद है कि यार किस तरह का तीतर लेना चाहिए और किस तरह का हो। और बेचने वाले भाइयों से भी रिक्वेस्ट है, वो मेरे भाई हैं, वो ठीक है अपना कारोबार कर रहे हैं, लेकिन कारोबार में थोड़ा जो है, थोड़ा नहीं सारा सच होना चाहिए।
تو پھر اللہ پاک بہت زیادہ برکت ڈالتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ کوشش کیا کریں کہ جس کو آپ نے چیز سیل کی ہے اس کو بتائیں کہ یار یہ اس کیٹاگری کا ہے۔ اب ہم تیتر خریدتے ہیں نا، ہمیں ماشاءاللہ ہم لیتے دیتے ہیں، اپنے شوق کے لیے کرتے ہیں، تو ہم سب سے پہلے پوچھتے ہیں، اور جو بندہ ہمیں جانتا ہے وہ سب سے پہلے بتاتا ہے کہ اس میں یہ خامی ہے، اس میں یہ اچھائیاں ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ہم نے جب تیتر لے کے آنا ہے تو اس نے تو بتا دینا ہے، ہم نے کھولنا ہے کہ اس میں یار کیا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ کوشش تو ہوتی ہے کہ چیک کر کے خود لے، تو اس طرح کی چیزیں۔ دوسری بات یہ میں جو بتا رہا تھا کہ ریڈ جو جس کی ٹانگیں، وہ تو آپ نے بالکل نہیں لینا، ٹھیک ہے۔ اگر لینا ہے تو اس پہ محنت ہوگی، وہ ڈرے گا بھی، مستی بھی نہیں کرے گا آتے، ٹھیک ہے، اس پہ ٹائم لگے گا، آپ کی محنت لگے گی۔ تو کوشش کریں کہ بنا ہوا تیتر لے لیا کریں۔ جو گھروں کا شوق کرتے ہیں وہ بیچارے خاصے پریشان ہوتے ہیں، تو ان سے یار یہ دیکھا کرے کہ ایک بندے کو ایک چیز کے بارے میں نہیں پتا، اس کو حقیقت بتائیں میرا بھائی، ٹھیک ہے۔ حقیقت بتا کے اپنی چیز سیل کریں، انشاءاللہ اللہ بھی راضی، اللہ کا رسول بھی راضی، اور بندہ بھی راضی ہوگا کہ یار بندے نے دیکھو یار اس نے ہر چیز بتائی ہے اس کے بارے میں۔ تو میرا بھائی یہ خاص خیال رکھا کرے، اور جو خریدنے والے بھائی ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ یار آپ کو اگر نہیں پتا، میرا واٹس ایپ نمبر ہے، ہر ویڈیو پہ آتا ہے، تھوڑا سا میسج کر کے پوچھ لیں تیتر کی ویڈیو منگوائی ہے جب مجھے بھیج دیں، چلے میں انشاءاللہ آپ کو بتا دوں گا۔ کچھ چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں ویڈیو کے اندر۔ ایک تو ریڈ جس کی ٹانگیں ہیں بالکل ریڈ ہیں، وہ تو پکا جنگلی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور ٹانگوں کے اوپر دیکھا کریں کہ کچھ ٹانگ کے اوپر نا جو کڑکے کے ساتھ پکڑتے ہیں بڑے کے ساتھ، اس میں وہ ادھر سے سلم ہوتی ہے ٹانگ، ٹھیک ہے، جہاں گٹلی سی بنی ہوتی ہے، تو یہ سمجھ جا کرے کہ یہ بڑا کڑکے کے ساتھ پکڑا ہوا ہے۔ جو بڑا تیتر کڑکے کے ساتھ پکڑا ہوتا ہے نا، وہ 100 میں سے سمجھ لیں 1% بلائی کرتا ہے، 99% جو ہے وہ بولتے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ چیزیں ساری دیکھا کرے۔ پھر آنکھ کی پتلی جو ہوتی ہے وائٹ والی، وہ بڑی نہ ہو، چوڑی نہ ہو، بہت ہی بریک ہو، چھوٹی لمبی ہو اور بریک سی ہو، ٹھیک ہے۔ چونچ جو ہے وہ سیدھی نہ ہو، بالکل طوطا نوک ہو، اور بڑی نہ ہو چونچ، اور پیروں کی پنجی جو ہے وہ چھوٹی ہو، انگلیاں جو ہے وہ چوڑی نہ ہو، بہت ہی ایسے ہوں تھوڑی، وہ نسل والے تیتر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ خواہ جدھر کا مرضی ہو، ٹھیک ہے جی۔ یہ کچھ چیزیں ہیں، یہ میں نے آپ دوستوں کو بتا بھی دی ہیں، اور کوشش کیا کریں تسلی کے ساتھ دیکھ لیا کریں یار، ٹھیک ہے۔ اور مجھے یقین کہ مانے کہ جب یہ ویڈیو وغیرہ آتی ہیں، پکچریں آتی ہیں، تو دیکھتا ہوں کہ یار پھر ان کو ظاہر ہے کہ ان کا دل تو نہیں خدا نہ خواستہ توڑنا یار، لیکن ان کو سمجھاتے ہیں کہ یار میرے بھائی یہ اس کو اس طرح رکھو، اس طرح کرو، یہ خوراک دو، ہاتھ سے دو، انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گا اللہ کے فضل سے۔ تو یہ چیز آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یار جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہی اب دوسرے کے لیے پسند کرو۔ تو ہماری عادت کیا ہو گئی ہے کہ جو چیز ہمیں پسند ہے وہ کہتے ہیں کہ یار کسی اور کے پاس نہ ہو، کسی اور کے پاس نہ چل جائے، تو یہ غلط ہے۔ تو امید ہے انشاءاللہ میرے لینے والے بھائی بھی سمجھ رہے ہوں گے اور بیچنے والے بھائی بھی سمجھ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو برائے مہربانی اس چیز پہ دیکھیں، یہ شوق کو تھوڑا عام ہونے دیں انشاءاللہ اللہ کے فضل سے، تو اللہ خیر کرے جی۔ امید ہے انشاءاللہ یہ ویڈیو ہمارے شوق کے حوالے سے ہمارے دوستوں کے لیے انشاءاللہ فائدہ مند ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔